अस्सलाम वालेकुम जी। आज मोहब्बत के चंद जलाली किस्म के अमलियात बताऊंगा। जलाली अमलियात वो होते हैं जो किसी इंसान पे जबरदस्ती असर दिखा देते हैं। बाद इंसान याद रखिएगा ऐसे होते हैं उन पे कोई चीज असर नहीं करती। बाद जैसे लोग नरम दिल होते हैं, बाज सख्त दिल होते हैं, बाज इसहाब के जिनके असाब बड़े मजबूत और सख्त होते हैं, उन पे बाज़ कई चीजें असर नहीं कर पा रही होती, आम चीजें असर नहीं कर रही होती, तो उनके लिए सख्त अमलियात ही काम करते हैं। बाद मामला ऐसे भी देखे गए हैं कि एक इंसान होता है, उसके चाहने वाले ज्यादा होते हैं। कई लोग अमलियात के जरिए ऐसे इंसान को काबू करना चाह रहे होते हैं। ऐसे सूरत में जो अमलियात काम करते हैं वो जलाली अमलियात होते हैं। अल्लाह के फजल से चाहे जितने मर्जी कोई ताकतवर अमलियात ऐसे इंसान को पाने के लिए कर ले, लेकिन इन अमलियात के आगे कोई अमल टिक नहीं पाता। जो लोग यहाँ दावे कर रहे होते हैं कि हमारे अमल ये करते हैं वो करते हैं, इंशाल्लाह आजमाइएगा, आपको साबित हो जाएगा कि ये सिर्फ बातें नहीं है, अमल में कोई ना कोई जान जरूर है, कोई बात जरूर है। ये पहला जो नक्श नजर आ रहा है इसको नकल किया जाता है। यहाँ पे महबूब का नाम लिखा जाता है, मेला बिन फीमेला बिनते उसकी माँ का नाम नहीं, उसकी माँ का नाम पता तो यहाँ हवा भी लिख सकते हैं। यहाँ पे अपना नाम मेला बिन फीमेला बिनते अपनी माँ का नाम बिन इस तरह लिखा जाता है, बिनते इस तरह लिखा जाता है। नाम जो होते हैं वो किसी भी जुबान में आप लिख सकते हैं। इसको अपने दाएं बाजू पे बांधें, गले में पहने, या इसको आप मोबाइल कवर में भी रख सकते हैं। ये मैं बता दूं, ये इस तरह लफ्ज है ताकि आपको मुश्किल ना पेश आए। ये आपको मैंने लिख के दिखा दिया है। यहाँ पे इस तरह जैसे अलैहिस्सलाम भी लिखा जाता है, इस तरह आपने लिखना है। तावीज़ को नकल करके जैसे मैंने तरीका बताया वैसे दाएं बाजू पे बांधे, गले में पहने या मोबाइल कवर में रखें। उसके बाद आपने ये आयत मुबारका कसरत से पढ़ना शुरू कर देनी है। वलकत अलैकुम मोहब्बतन मिन्नी, इसको कसरत से पढ़ें इंशाअल्लाह। कहा जाता है कि दूसरे इंसान की नस नस पे आपका कब्जा हो जाता है। जहाँ पे कोई सख्त दिल इंसान होगा वो किसी सूरत आपके बगैर रह नहीं पाएगा। इस अमल को हरगिज बहने नापाकी में माहवारी के दिनों में ना करें। ये आयत मुबारका जो है उसे आप पढ़ सकते हैं, लेकिन नकल कभी भी नापाकी में नहीं करना। इसको रखा भी जा सकता है नापाकी में, यानी वजू बेवजू इसे रख सकते हैं, इसको पढ़ सकते हैं, लेकिन नकल इसको कभी भी माहवारी में नापाकी में या बेवजू ना किया जाए। एक मजीद बड़ा ताकतवर मैं अमल इसी चैनल पे बताने जा रहा हूँ। इस नक्श को लिख कर, इसको गोल कर पहले तालब और फिर मतलूब को पिलाएं तो मतलूब तालब बन जाएगा। नक्शिया यानी महबूब को अगर पहले जो मोहब्बत किसी से करता है इंसान वो खुद पिएगा, उसके बाद वो पानी किसी और को पिला देगा, यानी एक ही पानी होगा जिसे कहा जाता है जूता पानी, उसका पिया हुआ पानी। ये नक्श होता है ये वाला, ये जुदाई वाला नहीं, नीचे ये नक्श। कहा जाता है जैसे ही कोई इंसान जूता पानी आपका पी लेता है जिसको बाद में पिलाया जाता है, तो आप अगर तालब थे यानी आप किसी को पाना चाहते थे तो आप महबूब बन जाएंगे, दूसरा इंसान तालब बन जाएगा जो महबूब था आपका, यानी उल्टा देगा ये, वो आपका आशिक बन जाएगा, आप उसके माशूक हो जाएंगे। पहले आप माशूक नहीं थे, आशिक थे उसके, और वो आपका माशूक था। ये तालब को मतलूब और मतलूब को तालब कर देने वाला बड़ा खास अमल है। जब इंसान कर लेता है तो आशिक माशूक और माशूक आशिक बन जाएगा इंशाल्लाह। सिर्फ यकीन कामिल के साथ एक दुआ अमल करेंगे, इंशाल्लाह फायदा मिलेगा। यहाँ पे आप लोगों से, तमाम बहन भाइयों से एक गुजारिश करूंगा कि आपका कोई भी मसला है तो कमेंट्स में जरूर लिख के छोड़ा करें, इंशाल्लाह आपको उसके मुताबिक अमलियात बता दिए जाएंगे। अगर हमसे रब्ता करना चाहते हैं तो नंबर स्क्रीन पे नजर आ रहा होता है,
اس پہ میسج چھوڑ سکتے ہیں واٹس ایپ پہ، بول کے ایک میسج چھوڑا کریں، بار بار میسج یا کال نہ کیا کریں۔ وقت ملتا ہے تو آپ لوگوں کو ضرور کوشش کی جاتی ہے جواب دیا جائے، وقت نہ مل سکے تو ناراض نہ ہوا کریں، وقت کے مطابق ہی جواب دینا ہوتا ہے۔ ایک میں بڑا خاص آپ کو نقش بتانے جا رہا ہوں، آسان ہے مگر طاقتور ہے۔ یا ودودوں کا یہ نقش ہے، اسے اگر انسان نقل کرتا ہے، پانی کے گلاس میں ڈالے اس پہ دم کیا جاتا ہے 1111 دفعہ یا ودود پڑھنا ہے، اس کے بعد اس پانی پہ پھونک ماری جاتی ہے۔ جس انسان کو پانی پلا دیں گے وہ آپ کا دیوانہ ہو جائے گا، جس انسان کے لیے عمل کریں گے وہ انسان آپ کے پیچھے پیچھے آئے گا، اس کو آپ کے بغیر کہیں چین مل ہی نہیں سکتا۔ یاد رکھیے گا، یہ ایسا عمل ہے جو میرا بار خاکہ آزمود ہے۔ ودود اللہ کا صفاتی نام ہے۔ جب آپ اس عمل کو کریں گے اور اللہ سے مدد طلب کریں گے کہ فلاں انسان، اور اس کے دل میں آپ کی محبت پیدا ہو جائے، دل نرم ہو جائے، تو اللہ آپ کی ضرور مدد کرے گا، میرا توبہ ہے۔ یہ دو خاص نقش آپ کو نظر آ رہا ہے، اسے نقل کیا جاتا ہے، پیچھے ڈیوائس کے اپنے محبوب کا نام لکھ دیا جاتا ہے۔ اس کے بعد اس نقش کو اپنے اس کمرے میں آپ نے لٹکا دینا ہے جس میں سوتے ہیں، کین سے لٹکا دیں، کوئی ہوکر لگی ہو وہاں لٹکا دیں، الماری میں لٹکا دیں، جس میں رات کو سوتے ہیں آپ۔ جو طالب ہے، جو کسی کو پانا چاہتا ہے، اس کے پیچھے نام لکھا ہوگا اس انسان کا، انشاءاللہ وہ رات کو سو نہیں پائے گا، آپ کی محبت میں تڑپے گا، آپ کی طرف اٹھ کے بھاگے گا، آپ سے رابطہ کرنے کی کوشش کرے گا، آپ کی محبت میں بے چین ہو جائے گا۔ چین صرف ایک صورت میں آئے گا، اگر آپ اس تعویذ کو اتار دیتے ہیں، وہاں سے ہٹا دیتے ہیں، ورنہ وہ کسی صورت چین نہیں پائے گا۔ چار نہیں ان تعویذات کی اور اجازت کے لیے چینل سبسکرائب کر دیں۔ اگر سبسکرائب کرتے ہیں تو آپ کا نام خاص دعا میں بھی شامل کر لیا جائے گا۔ دعائیں جو ہوتی ہیں وہ تقدیر بدل دیتی ہیں، تو سبسکرائب اپنے چینل کو ضرور کرنا ہے۔ ویڈیو لائک کریں، گھنٹی کے نشان پہ بھی دبا دیں، اور آپ لوگوں سے یہ بھی التماس ہے کہ ہمارے پرانے عملیات کے لیے مسلم وظیفہ چینل کے بھی ضرور جائیں، اس کو بھی سبسکرائب کریں۔ اس کے علاوہ جو ہمارا دوسرا چینل ہے قریشی صاحب، جس کا لنک www.youtube.com/وظیفہ چینل، اسے بھی ضرور سبسکرائب کریں۔ اور اگر ہمارے نیا مال دیکھنا چاہتے ہیں جو کہ خاص طریقے سے کیے جاتے ہیں، تو قرآنی دعا پہ ہر مسئلے کے لیے عملیات دیے جا رہے ہیں، اسے بھی آپ نے جا کے سبسکرائب کر دینا۔ باقی اللہ سب پہ فضل فرمائے، سب پہ رحم فرمائے، سب کی نیک حاجات کو میرا رب پورا کر دے، آمین یا رب العالمین۔